नेमत मिले तो फिर उस नेमत का खूब चर्चा किया। तो फी नफ्स ही हुजूर की विलादत पर अगर कोई खुश नहीं है, कोई मोमिन, तो मैं कुरान की रूह से कहता हूं फिर वो मोमिन नहीं है। क्यों? कुरान कहता है कि जब नेमत और फजल मिले तो क्या तुम खुशी मनाओ। दूसरे मकाम पर इरशाद फरमाता है कि नेमत का खूब चर्चा किया। तो फी नफ्स ही खुशी मनाना। मेरे किबला वालिद मोहतरम किबला खाज साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये महफिल मुबारका, ये उसके मुअस्सिस थे। पहले इरशाद फरमाते थे कि हम वो दिन लोग भी आते थे, मोहब्बत भी कुछ ज़्यादा होती थी, 12 दिन मनाया करते थे कि हर रात, अब भी हमारे इलाके में वो रिवायत चल रही है, हर रात हुजूर का मिलाद, 12 रातें पहले हम हुजूर का मिलाद मनाया। ये निस्फ सदी का 1-2 के साल की बात नहीं है, तकरीबन उनकी हयात मुबारका में निस्फ सदी तक इस जो है रिवायत को उन्होंने बाकी रखा है। मेरा काम तो यही है कि मैं उस रिवायत को आगे लेकर चल रहा हूँ। तो मैं जो अर्ज कर रहा हूँ कि हुजूर की आमद की खुशी, हम तब्दीली देखा करते थे। जैसे रबीउल अव्वल शरीफ आता था तो महसूस होता था कि कोई तब्दीली आ, चेहरे पर, मुआमलात में, खर्च में, कलाम में, गुफ्तगू में, अहवाल से पता चलता था कि साल भर के अहवाल कुछ और थे, इन अय्याम के अहवाल कुछ और। बस इस खुशी का नाम दरअसल मिला। बाकी ये जो तरीके हैं, ये तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं, ये तरीके मुख्तलिफ हो सकते हैं। कहीं महफिल के जरिए हुजूर की मिलाद को मनाया जाता है, ये मिलाद सदका के जरिए भी मनाया जा सकता है, खैरात के जरिए भी इस खुशी का इजहार हो सकता है, मिस्कीनों को खाना खिलाकर भी इस खुशी का इजहार हो सकता है। और ये फिर जो है मुख्तलिफ इलाकों के मुख्तलिफ कल्चर है। बाज़ इलाकों में सिर्फ खाना, ज़ियाफ़त मौलूद के नाम से जो है बड़े बड़े खाने, सिर्फ खाने होते हैं। एक तरीका है हुजूर की आमद की खुशी के इजहार का। तो दरअसल मैं जो बात, सिर्फ एक बात अर्ज करना चाहता हूं, अगर किसी के ज़हन में ये है कि ये क्या है, और असल में ज़हन में डाला जाता है, इस तरह सहाबा कराम ने तो नहीं किया, तो भाई दरअसल ये खुशी है और सहाबा कराम की हयात का लम्हा लम्हा गवाह है कि वो हुजूर की गुलामी पर खुश थे। और वो उनका हर अमल, उनकी हयात का हर अमल हमें बताता है, उनका कदम कदम जो जिंदगी में हयात मुबारका में उन्होंने उठाया, वो इसका मुंह बोलता सबूत है कि वो हुजूर की गुलामी में और हुजूर की आमद के जरिए से उन्हें जो नेमत मिली, उससे वो कितने खुश थे। असल ये खुशी है। फिर इसके इजहार के ये मुख्तलिफ तरीके हैं। ये इजहार घर में बैठे भी हो सकता है। इजहार का एक तरीका जो है जुलूस की सूरत का भी है। इजहार का एक तरीका जो है वो हुजूर की बारगाह में दुरूद व सलाम पेश करके भी हो सकता है। तो हजरात मोहतरम, ये मुख्तलिफ तरीके हैं। ये जो हजरात इस किस्म की बातें करते हैं, दरअसल वो जो है फी नफ्स ही या नफ्स मसला, हम बोलते हैं नफ्स मसला, वो नफ्स मसला को नहीं समझे। दरअसल ये खुशी के इजहार का एक तरीका है। दोस्तों, आप अगर इस तरह इस खुशी का इजहार नहीं कर सकते, तो जिस तरह तुम्हारी समझ में आता है वैसे खुशी करना। जिस तरह तुम्हारी समझ में आता है वैसे कर लो,
आओ मुस्तफ़ा के आने की खुशी तो मना। मुस्तफ़ा के आने के जरिए से हमें जो नेमतें मिली, उन नेमतों का पर तो इजहार तशक्कुर करना। क्यों कि नेमतों पर इजहार तशक्कुर जो करता है, अल्लाह फिर नेमत में इजाफा करता चला जाता है। तो नेमत में इजाफा उसी सूरत में होता है जो नेमत के मिलने पर इजहार तशक्कुर करता है। हाज़रीन मोहतरम, ये बुनियादी बात और तरबियती और फिक्री अपनी दानिश के मुताबिक मैंने आपके सामने रखी। अब आयत मुबारका का थोड़ा सा मफ़हूम आपके सामने अर्ज करता हूँ, जरा गौर कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया कि वरफ़अना लका ज़िक्रक। पहली बात तो ये है, बहुत सारे तर्जमे करने वाले उर्दू तराजिम को आप उठाकर देखें तो वो यहाँ भी जो है बुख़्ल से काम लेते हैं, कंजूसी से काम लेते हैं। हुजूर की इस नात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत मुबारका में शान मुस्तफ़ा दिया। सुभान अल्लाह। इरशाद फरमाया कि वरफ़अना लका ज़िक्रक, हमने आपके जिक्र को आपकी खातिर बुलंद कर दिया। आपके जिक्र को आपकी खातिर हमने बुलंद कर दिया। और कुछ तराजिम, बल्कि अक्सर जो उर्दू तराजिम हैं, उनमें तर्जमा ये है कि हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है। तो लाका का माना तर्जमा कौन करेगा? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कलाम है, माज़अल्लाह किसी इंसान का कलाम तो नहीं है कि बगैर सोचे समझे आदत हो जाए। ये तो मालिकुल मुल्क का कलाम है, इसमें तो कोई जबर, कोई जेर, कोई हर्फ, कोई लफ्ज भी बगैर मकसद के नहीं। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इरशाद फरमाया लाका, तो इसका कोई मकसद है, और इसका मकसद हुजूर की दिलजोई है। मालिक इरशाद फरमा रहा है कि महबूब, हमने आपके जिक्र को आपकी खातिर बुलंद कर और वरफ़अना। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त वह, हाँ जी, उसे तो वाहिद मुतकल्लिम का सीगा लाना चाहिए, लेकिन जब हाँ जी वरफ़अतु लका कि मैंने बुलंद कर दिया, लेकिन जब हुजूर पर अता की बात, जब दुश्मनों ने कहा ना कि हुजूर के साहबजादे के विसाल पर कि माज़अल्लाह, तो हुजूर बेनाम व निशान हो गए, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसका जो जवाब इरशाद फरमाया, तो वहाँ भी क्योंकि दुश्मनों को जवाब देना था, इरशाद फरमाया इन्ना आतैनाकल कौसर। महबूब, दुश्मन ये कहता है कि माज़अल्लाह आप बेनामो निशान हो गए, हमने तो आपको कौसर अता फरमा दिया। हमने हर खैर की कसरत और खैर की जहां इंतहा होती है, हम तो वो आपको अता कर चुके हैं। यहां भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये इरशाद फरमाया हमने अता किया। हमने यहां अल्लाह की कुदरत का इजहार, जहां वहदानियत का इजहार मकसूद होता है, वहां सीधा वाहिद मुतकल्लिम का आता है। और जहां मकसूद ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कुदरत का इजहार हो, तो वहां सीगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो जमा मुतकल्लिम का लाते हैं। इरशाद फरमाया आतैना कि महबूब, हमने आपको हर किस्म की खैर अता फरमाई। और यहां भी इरशाद फरमाया कि महबूब, हमने आपका जिक्र बुलंद कर दिया है। ये कौन है घटाने वाले? मिट गए, मिटते हैं, मिट जाएंगे, न मिटा है न मिटेगा चर्चा तेरा। महबूब, ये होते कौन हैं? तेरे जिक्र को घटाने वाले। महबूब, इस जिक्र को इनको बता दें, इस कुरान को सुना के
کہ اس ذکر کو بڑھانے والا خود آپ کا رب ہے، اور وہ اپنی قدرت کے اظہار کے ساتھ ارشاد فرما رہا ہے کہ ہم ہیں کہ محبوب ہم آپ کے ذکر کو بلند کر رہے ہیں۔ اور اب محبوب یہ کتنا بلند کیا؟ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے، جب بلندی کی بات آتی ہے تو پھر بلندی جو ہے کسی نہ کسی سے مقید ہوتی ہے۔ جب ہم یہاں بات کریں گے تو کسی کی کوئی اتنا بڑا عالم ہے تو اس کی ایک حد، کوئی اتنا بڑا نعت خواں ہے اس کی ایک حد ہو، ہاں جی، کوئی اتنا بڑا انسان ہے تو اس کی ایک حد ہوگی۔ اللہ رب العزت نے یہاں مطلق ارشاد فرمایا ہے، کوئی قید نہیں ہے، اور شریعت کا قاعدہ ہے کہ مطلق جب ہوتا ہے تو وہ اپنے تمام افراد یعنی اس کا اطلاق اپنے تمام معنی اور تمام صورتوں پر ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت نے محبوب کے ذکر کو جب بلند کیا تو فرمایا یہاں ساری قیدیں ہم نے ختم کر دی، ساری شرائط ختم کر دی، ہم نے یہاں ساری تخصیصیں ختم کر دی ہیں۔ محبوب ہم نے آپ کے نام کو، آپ کے ذکر کو اتنا بلند کیا ہے، اتنا بلند کیا ہے، اتنا بلند کیا ہے، اب اس بلندی پر اس کے اوپر اگر رہ گیا ہے تو وہ ایک رہ گیا ہے جو بلند کرنے والا ہے، اس کے بعد جس کا نام، جس کا ذکر بلند کیا ہے وہی ذات۔ یہی بات شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے کیا ارشاد فرمایا، وَيَا صاحب الجمال وَيَا سید البشر، اے صاحب جمال، کہ ہر قسم کا جو جمال ہے، جہاں جمال کی انتہا ہوتی ہے وہ صاحب، اور اے اولاد آدم کے سردار، وَيَا سید البشر من وجہک المنیر، حضور آپ کا چہرہ تو وہ نورانی چہرہ ہے، لقد نور القمر، اس سے تو خود چاند بھی روشنی لیتا ہے، چاند بھی آپ کے چہرے سے حضور روشنی لیتا ہے۔ یہ تو ویسے میں یہاں ایک عرض کر دوں، یہ تشبیہات شاعر اپنے تخیل کے مطابق دیتا ہے، ورنہ حقیقت تو یہ ہے کائنات کا ذرہ ذرہ حضور کے نور سے چمک رہا ہے۔ یہ تو شاید جتنا جس کا بڑا تخیل، اعلیٰ حضرت نے کیا خوب کہا، سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے، سرور کہوں کہ مالک مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے۔ اور آخر میں جو بات کرنا چاہ رہا ہوں، اعلیٰ حضرت نے آخر میں جو بات ارشاد فرمائی، لیکن رضا نے ختم سخن اس پہ کر دیا، خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے۔ جتنا بھی بڑا صاحب کلام ہو، جب حضور کی بات آتی ہے تو الفاظ ساتھ چھوڑ جاتے ہیں۔ اسی لیے کیا خوب کہا، تھکی ہے فکر رسا مدح باقی ہے، کہ انسانی فکر حضور کی مدح کر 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 کے تھک گئی ہے، پر اس مدح کا کنارہ تھکی ہے فکر رسا اور مدح باقی ہے، قلم ہے آبلہ پا اور مدح باقی ہے۔ یہ قلم لکھ لکھ کر اس کے جو پاؤں ہیں قلم کی، اس میں چھالے پڑ گئے ہیں، پر حضور کی مدح باقی ہے۔ فرق تمام ہوا، کائنات کے سارے اوراق لکھ مارے گئے، پر حضور کی مدح باقی ہے۔ عمر بھر لکھا اور مدح باقی ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی کی بات پر میں اپنی بات کو جو ہے اختتام کی طرف لے جانا چاہتا ہوں۔ تو کیا ارشاد فرمایا، یا صاحب الجمال یا سید البشر من وجہک المنیر لقد نور القمر، بعد از خدا بزرگ لا یمکن الثناء کما کان حق۔ بات ختم کر دی، شاہ صاحب نے بات ختم کر دی، کہا حضور آپ کی ثنا کا تو حق ہی ادا نہیں،
ممکن ہی نہیں کہ کوئی آپ کی ثنا کا حق ادا کر سکے۔ ہر غلام اپنا حصہ ڈالتا ہے کہ حضور کی اس ثنا خوانی میں، حضور کی اس رفعت ذکر جو خود اللہ رب العزت کی منشا ہے، جو اس کی رضا ہے، اس نے بلند کر دیا ہے، بس اللہ جو چاہتا ہے اس کی چاہت والوں میں ہم شامل ہیں، بس یہ ہے منشا۔ تو کیا کہ لا یمکن الثناء کما کان حقہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر۔ اور پھر یہ جو نام ہے حضور کا نام، صاحب جو ہے درود تاج نے لکھا ہے کہ حضور دافع البلا بل وبا ہے بل آدا ہے بل ظلماء ہے۔ تو یہ جو ایام ہیں ہمیں بہت بڑی آفت کا سامنا کرنا ہے۔ کسی نے کیا خوب کہا، گر نام محمد نیا ورد شفیع آدم، نہ آدم یافت توبہ نہ نوح از غرق نجینا۔ اگر حضور کا نام حضرت آدم علیہ السلام کا شفیع نہ بنتا تو آدم علیہ السلام کی توبہ بھی قبول نہ ہوتی، اور حضرت نوح علیہ السلام کا سفینہ بھی کنارے نہ لگتا۔ حضور کے نام کی برکتیں، یہ سارے انبیاء حضور کے نام کی برکتوں سے سرفراز ہوتے رہے ہیں، تو ہم تو امتی ہیں، حضور کا ذکر کیا ہے، تو حضور کے اس ذکر کے صدقے سے ہم اللہ رب العزت سے مانگتے ہیں کہ مالک برکتوں کا نزول فرما، آفتوں کو بلاؤں کو رد فرما، اور حضور کے اس ذکر کے صدقے سے جو ہے ہمارے احوال پر عافیت نازل فرما، خیر کا نزول فرما، اور خیر کے سائبان میں ہم سب کو جگہ عطا فرما۔ آپ تمام دوستوں کی تشریف آوری، وقت نکالنا، تشریف لانا، اور پھر بہت سارے ایسے دوست جن کا وقت بہت قیمتی ہوتا ہے۔ حقیقت تو یہی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، صرف الفاظ نہیں ہے، اصل وقت تو وہی ہے جو حضور کی مدح سرائی میں گزرا، حضور کی یاد میں گزرا، اصل تو یہی وقت ہے۔ لیکن ہم اس دنیا میں ہمارے اور بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں۔ بہرحال یہ جو ہے موقع ہے، موقع کی مناسبت سے حضور نے ارشاد فرمایا من لم یشکر الناس لم یشکر اللہ، جو بندوں کا شکر ادا نہیں کرتا اللہ کا شکر ادا نہیں کرتا۔ آپ تمام دوستوں کی تشریف آوری پر میں دلی طور پر آپ حضرات کا شکر گزار ہوں۔ اللہ پاک آپ سب کو دارین کی سعادتوں سے نوازے۔ ابھی ہم حضور کی بارگاہ میں صلاۃ و سلام کا نذرانہ پیش کریں گے، اس کے بعد دعا ہوگی، دعا کے بعد جن حضرات جو حضرات نماز پڑھ کے آئے ہیں تو وہ تھوڑا سائڈ پہ ہو جائیں گے۔ باقی دوست، امید ہے میں نے سب دوستوں سے یہی گزارش کی تھی کہ باوضو رہنا ہے، اگر کچھ دوست وضو سے نہیں ہیں تو وہ وضو فرما لیں۔ ہم نے دعا کے بعد باجماعت نماز عشاء ادا کرنی ہے، اس کے بعد لنگر ہوگا، پھر آپ دوست جو ہے یعنی محفل برخاست ہوگی اور آپ تشریف لے جائیں گے۔ تو ابھی ہم صلاۃ و سلام پیش کرتے ہیں، اس کے بعد دعا کے بعد نماز باجماعت